برادران اسلامیہ، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم تمام مسلمان بھائیوں اور تمام حب انسانیت پر یقین رکھنے والے بھائیوں کو 12 ربیع الاول کے موقع پر عید میلاد النبی کا مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور دعا ہے کہ اللہ اس میلاد النبی کی برکت و رحمت سے آپ سبھی حضرات کو روزی روٹی میں برکت عطا فرمائے، آمین۔ اور خاص طور سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ میرے چینل کو جو لوگ سبسکرائب نہیں کیے ہیں وہ حضرات سبسکرائب کر لیں اور ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ اگر آپ سبسکرائب کریں گے تو میرے چینل کی ترقی ہوگی، اور اس میں زیادہ سے زیادہ اچھا اور بہترین کرنے کے لیے میری حوصلہ افزائی ہوگی۔ آپ حضرات سے ایک بار اور مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سے سبسکرائب کریں۔ میں بہترین سے بہترین اپنے تقاریر کو پیش کروں گا۔ شاعر کہتا ہے کہ دیوان عشق احمد کو زنجیریں سجدہ کرتی ہے، دیوان عشق احمد کو زنجیریں سجدہ کرتی ہے، دیوان عشق احمد کو زنجیریں سجدہ کرتی ہے، بیدار مقدر والوں کو تقدیریں سجدہ کرتی ہے، بیدار مقدر والوں کو تقدیریں سجدہ کرتی ہے۔ میلاد نبی کا دن آیا، میلاد نبی کا دن آیا، توحید کا پرچم لہرایا، میلاد نبی کا دن آیا، توحید کا پرچم لہرایا۔ اے صلی علی بت خانوں میں، اے صلی علی بت خانوں میں تصویریں سجدہ کرتی ہیں، اے صلی علی بت خانوں میں تصویریں سجدہ کرتی ہیں۔ تمام رشتہ داروں اور آپ کے اولاد اور بچوں کے لیے دعا ہے کہ اللہ آپ سبھی کو سلامت رکھے، آپ کے آنے والی مصیبتوں سے اللہ محفوظ رکھے، آپ کو نیک بنائے، آپ کو لمبی عمر عطا کرے، آمین ثم آمین۔ ہمیں اس بات کی فخر ہوتی ہے کہ ہم امت مسلمہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے منسلک ہیں، اور اس بات پر ہمیں فخر ہے کہ ہم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں سے ہیں۔ شاعر کے حوالے سے کہنا چاہتا ہوں کہ کسی کو زمانے کی خوشیاں ملی، کسی کو زمانے کی خوشیاں ملی، کسی کو زمانے کی خوشیاں ملی، کسی کو جہاں کی حکومت ملی، کسی کو جہاں کی حکومت ملی۔ میں اپنے مقدر پہ قربان نہ جاؤں، میں اپنے مقدر پہ قربان نہ جاؤں، مجھے محمد کی امت میں جگہ ملی، مجھے محمد کی امت میں جگہ ملی، مجھے محمد کی امت میں جگہ ملی۔ آج ہم اور آپ اس شخصیت کی کردار، حالات اور اس کی زندگی کے ایک ایک پل کا ذکر سننے کے لیے حاضر ہوئے ہیں، جسے ہم کریکٹر کا بے تاج بادشاہ کہتے ہیں۔ ہمارے نبی محسن انسانیت
आकाए नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहालत को दूर करने और दुनिया को इल्म की खूबियों से रोशनास करवाने के लिए आए। जब आपने दुनिया वालों को जहालत की जुल्मत से निकलकर इल्म की रोशनी हासिल करने को कहा और दुनिया वालों को इस्लाम की खूबियों से रोशनास करवाना चाहा, तो अक्सरियत आपके खिलाफ हो गई। कुछ जी फहम जी शऊर हस्तियाँ आपकी कही हुई बातों पर ईमान लाएं, छुप छुप कर इबादत और रियाजत करते रहें। लाख अजियतों के बावजूद वो इस्लाम के ऐन मुताबिक अमल करते रहें और अल्लाह की बारगाह रिसालत में दुआएं करते रहें। अल्लाह ताला इस्लाम की अज़मत व बरतरियत में दिन पर दिन इजाफ़ा करता रहा और मुसलमान जुल्म बरीयत को बर्दाश्त करते हुए सब्र करते हुए इस्लाम की परचम को लहराते रहे। इन्नल्लाह महासाविरीन का सबूत पेश करते रहे। बहुत जुल्म, बहुत अत्याचार मुसलमानों पर हो रहा था, लेकिन वो अपने सब्र के दामन को नहीं छोड़ते थे और अल्लाह के रसूल पर पुख्ता यकीन कामिल रखते हुए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। आप रहमत आलम, पैगाम इंसानियत के अलमबरदार, सरवरे कायनात अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अल्लाह की इबादत और रियाजत करते रहें। आप अपनी ज़िंदगी एक एक लम्हा अल्लाह की याद, अल्लाह के ज़िक्र और अल्लाह के अहकाम पर चलने में गुजारते थे। आपका कौल और करार, आपका नशिस्त व बर्खास्त, आपकी इंतज़ामी और सियासी फरासत, आपकी रहमदिली, आपका तबलीगी अंदाज़ इस कदर शीरी और इतना साफ़ सुथरा और इस कदर अवाम पसंद दिल फरेब होता था कि आपके कट्टर से कट्टर दुश्मन आपके सिफ़तों से मुतासिर हुए बगैर नहीं रहते थे। शायर कहता है कि बात किया रुए ज़मी की, बात किया रुए ज़मी की आसमां रोशन हुआ, बात किया रुए ज़मी की आसमां रोशन हुआ, आपके नूरे मुबी से ला मका रोशन हुआ, आपके नूरे मुबी से ला मका रोशन हुआ। इस तरह इस्लाम के मानने वाले अपने पैगम्बर इस्लाम के साथ हर दुख और मुसाइब को बर्दाश्त करते हुए अपने इस्लाम के पैगाम को फैलाते रहें, लोगों तक पहुंचाते रहें और अपने जान और माल को कुर्बान करते रहे। अबू जहल जैसे जालिम व जाबिर इंसान की जुल्म व अत्याचार को बर्दाश्त करते रहें, लेकिन इस्लाम के ऐन क़वानीन व ज़ाब्ता के मुताबिक अमर पीरा होते रहें। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बातों को फैलाने के लिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वालों की तादाद में इजाफ़ा करता रहा। कई जंग व जदल के बाद इस्लाम पूरे अरब में फैल गया। बड़े मुफक्किर और ताकतवर लोग इस्लाम के परचम तले आते रहें और इस्लाम का ताकत में इजाफ़ा होता रहा। जंग बदर, जंग अहद और खंदक की जंग, सारे जंगों का मुकाबला करते हुए मुसलमान इस्लाम के परचम तले हिम्मत व हौसला के साथ कायम रहे। जब पूरी अरब की सरजमी पर इस्लाम का बोलबाला हो गया तो अल्लाह ताला अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 63 साल की उम्र में अपने पास बुला लिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। शायर कहता है कि कल्ब में जज्ब ईमान कहाँ से आता, कल्ब में जज्ब ईमान कहाँ से आता, आप ना आते तो कुरान कहाँ से आता, आप ना आते तो कुरान कहाँ से आता, है खुदा एक, है खुदा एक ये ऐलान कहाँ से आता,
ہے خدا ایک یہ اعلان کہاں سے آتا، یعنی بت خانوں میں طوفان کہاں سے آتا، یعنی بت خانوں میں طوفان کہاں سے آتا، تجھ پہ قربان میری جان ربیع الاول، تجھ پہ قربان میری جان ربیع الاول، تو نہ آتا تو رمضان، تو نہ آتا تو یہ رمضان کہاں سے آتا، تو نہ آتا تو یہ رمضان کہاں سے آتا، تو نہ آتا تو یہ رمضان کہاں سے آتا، تو نہ آتا تو یہ رمضان کہاں سے آتا۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔